अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरा ना ये स्टाइल नहीं है और ना मैं ऐसा बोलना चाहता हूँ या मैं कोई ऐसी बात करना चाहता हूँ। मेरे लिए जो इज़्ज़तें हैं ना वो सबकी साझी हैं। वो किसी की बहन हो, किसी की बीवी हो, किसी की माँ हो, वो हमारे लिए भी उतनी ही मोहतरम है जितनी उसके खुद के लिए है। मतलब मैं मेरे मुझे कोई अगर मुझसे किसी को अगर कोई एतराज़ है, मेरे अल्फ़ाज़ के साथ, मेरी मियाँ नवाज़ साहब के अटैचमेंट के साथ, मेरी मियाँ साहब के साथ मोहब्बत के साथ, मेरी मरियम के साथ जो मेरा एक लगाव है, मेरी एक मोहब्बत है, एक प्यार है, वो हमारी पार्टी के लीडर हैं। जिस तरह के पूरी की पूरी जमात मरियम नवाज़ से अंधाधुंध प्यार करती है, उनकी एक आवाज़ पर जलसों जो रैलियाँ होती हैं वो जलसों में बदल जाती हैं और जो जलसों हैं वो लाखों की तादाद में बदल जाते हैं। उसी तरह मेरी भी अपनी कायद के साथ एक अटैचमेंट है। मेरे भी अपने कायदे मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज़ तक अटैचमेंट है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं उनको अच्छा कहने के चक्कर में दूसरों को बुरा कह जाऊँ। ये नहीं हो सकता। अपने अल्फ़ाज़ पर हमेशा कंट्रोल करते हैं और इस चीज़ का ख़्याल करते हैं कि अगर किसी की माँ-बहन के बारे में अगर वो बात करेंगे तो वो समझे कि हम अपनी ही माँ-बहन के बारे में बात करें। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो बोलते वक़्त सोचते नहीं कि वो अपनी गंदी और बेहुदा ज़ुबान से क्या अल्फ़ाज़ अदा कर रहे हैं। कल भी इमरान खान साहब ने एक बहुत ही भोंडी और चवल किस्म की हरकत की है। इमरान खान ने कल अपनी बीवी की पारसाई का ज़िक्र करते हुए कहा कि बुशरा बीबी तो एक घरेलू ख़तून है और मरियम नवाज़ बनाओ संगार करती हैं। मसूफ़ ने इस जुमले के साथ मरियम नवाज़ को तो बनाओ संगार वाली करार दिया गया। मैं लफ़्ज़ इस्तेमाल नहीं करता कि उन्होंने कहने की क्या कोशिश की, लेकिन अपनी बीवी नहायत पारसा खतून साबित करने की बड़ी भोंडी कोशिश की। सबसे पहले तो वो जो जिसको वो उन्होंने अपनी घरेलू खतून कहा ना, जिसको उन्होंने 7 पर्दों में रखा हुआ है, उसने 7 पर्दों में बैठ के इमरान खान के साथ-साथ इश्क लड़ाया था। उसने 7 पर्दों में बैठकर उस नकाब के अंदर से अपने दोतों पोतरों को छोड़कर इमरान खान साहब को मुंतखब किया था। उनके बारे में ये कहा जाता है कि पहली तलाक का वक़्त पूरा नहीं हुआ था कि वो दूसरा निकाह कर लेती, उससे पहले निकाह कर लिया हुआ था। ये है उनकी खातून अव्वल की पारसाई और वो बात कर रहे हैं कि मरियम नवाज़ बनाओ संहार करके जलसे जुलूस में आती हैं। मरियम नवाज़ जो आती है ना जलसे जुलूस में, पाकिस्तान की औरतों को वो पावर मिलती है। पाकिस्तान की जो आबादी है ना वो जितनी मर्दों की उतनी खातून की है, जितने राइट मर्दों के उतने ही औरतों के हैं। तो मरियम नवाज जो है इस मुल्क में सियासतदानों के लिए, इस मुल्क में घर से बाहर आकर काम करने वाली औरतों के लिए एक रोल मॉडल है। बेनजीर साहबा के बाद पूरी दुनिया में पाकिस्तान में किस औरत को लोग जानते हैं तो वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज है, जिसने जेल में अपने बाप के सामने गिरफ्तारी दी, जिसको ये कहा गया कि तुम अपने बाप को लेकर किसी ठंडे मुल्क में चले जाओ, हमें कुछ न छोड़ो, हमारी जान छाड़ दो, हमारी हाल पे रहम करो। उसने कहा नहीं, जो भी होगा इस मुल्क में होगा और उसने वो करके दिखाया। उसने मरियम नवाज ने इमरान खान, जनरल फैज हमीद और जनरल बाजवा का ट्राइका तोड़ा और आप कह रहे हैं कि वो बनाव संहार करके बाहर आ रही है। और आप वाली जो है वो जो आप जिस वक्त आप बनी गाला से खुसरो के साथ टेलीफोन पर बिजी होते थे ना, उस वक्त आपकी पारसा खातून अव्वल, साबक खातून अव्वल पारसा जो थी, उस वक्त वो आपके यार के साथ आज की मशूकी की बातें कर रही थी और आपके यार जुल्फी बुखारी को ये लेक्चर दे रही थी कि जनाब अल्लाह ताला की जात के नापसंदीदा कामों में से एक बेवफाई भी है। ऐसी औरत पर मैं अब क्या भेजूं? मैंने पहले कहा कि ये मेरा स्टाइल नहीं है। मैं इस तरह की गुफ्तगू या बात करने का आदी नहीं हूं, मैं इस तरह की गुफ्तगू करना नहीं चाहता। लेकिन जब इमरान खान साहब आप दूसरे के शीशे के घरों पर पत्थर मारेंगे तो जनाब आपका घर साबित नहीं रहेगा। आप दूसरों की औरतों को ये कहें कि वो बनाओ संहार करके आती हैं और मेरी 7 पर्दों के पीछे रहती है। आपकी 7 पर्दों के पीछे से वो काम कर रही है जो एक दफ्तर में बैठी औरत काम नहीं करती। आपकी 7 पर्दों में बैठी हुई वो काम कर रही है जो एक जलसे में खड़ी होकर औरत काम नहीं करती। आपकी पार्टी के लोग जो आपके बारे में कहते हैं ना, वो उज़्मा कारदार साहब को कभी सुना है आपने? वो कहते हैं कि वहां पर एक इमरान खान की पार्टी में एक ऐसा विंग है जो फोर्स करता है औरतों के जाके इमरान खान के साथ सो जाओ। वो आपकी पार्टी को छोड़ के गई हुई औरत ये बात कर रही है। इमरान खान साहब खुदा का खौफ करें, हमारे मुंह ना खुलवाएं। आप अपनी बीवी को करें, आप अपनी बीवी के बारे में बात करें, वो नेक है, लेकिन दूसरों की बारे में ये बात ना करें। देखिए, बनाओ संहार करना और दोस्त ममालक के तोहफों को बेचने से कई दर्जे बेहतर है। आप अपनी जात पर कर रहे हैं, आप पर्दा कर कर वो गुनाहे जुर्म कर रहे हैं जिसका कोई अंदाजा नहीं है। बनाओ संहार करना घड़ियां बेचने से बेहतर है इमरान खान साहब।
عمران خان صاحب اس خاتون کو گھریلو خاتون کہہ رہے ہیں جو پنجاب میں کرپشن کا پورا نیٹ ورک چلاتی ہے، فرق ہوگی رندے ہاتھوں پکڑی گی. اور وہ کس کی بیٹی ہے، وہ کس کی بہن ہے؟ وہ آپ کی خاتون اول جو بیوی ہے اس کی بہن ہے، جو پنجاب میں ٹرانسفر پوسٹنگ پیسے پکڑ کر آتی ہے، جو گھریلو ہونے کا ناٹک کرتے ہوئے ملک کے آرمی چیف سے لے کر سیاست دانوں پر جادو کرتی ہے، جو پارسا ہونے کا ناٹک کرتے ہوئے زلفی بہاروں کو لو گرو بنتی ہے، پیار اور محبت کی گفتگو کرتی ہوئی پائی جاتی ہے، اور یہ کہہ رہی ہے کہ خدا کی ذات کے نزدیک جو سب سے برا کام ہے، ناپسندیدہ کام ہے، وہ کسی عاشق کا مشوق کے ساتھ بے وفائی کرنا ہے. ڈاکٹر اسلام کے ساتھ مخالفین پر غداری کی مہم چلانے کی سازش کرتی ہوئی پکڑی گئی وہ آپ کی 7 پردوں والی خاتون. دوسری طرف مریم نواز جو احسان اس قوم پر کیا وہ کئی بشرا بی بی دوبارہ پیدا ہو کر بھی نہیں کر سکتی. مریم نواز باپ کے سامنے جیل گئی، اس ملک کی خاطر لندن سے آ کر جیل گئی، چاہتی تو وہیں رک جاتی لیکن ملک کی خاطر قربانی دی. مریم نواز نے عمران خان کے ہائیبرڈ رجیم توڑا، ٹرائیکا توڑا، طاقتوروں کو للکارا. دوسری جانب عمران خان کی اپنی اوقات دیکھیں. سابق بیوی ریحام خان انکشاف کر رہی ہیں کہ خواجہ سر عمران خان کے ساتھ کیسے وقت گزارنے کے بعد اور مون یعنی آسمانوں پر تھا. ریحام خان نے عمران خان کی قوم لوط والی کئی قصے بیان کیے. آپ ریحام خان صاحبہ کی کتاب میں جائیں اور اس کی کتاب وہ پڑھیں، آپ کو اس کتاب پر یہ سب کچھ نظر آئے گا. آپ ان کی ریحام خان کی کتاب پر یہ سب کچھ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ آپ ایک جینڈر کے ساتھ، ایک خسرے کے ساتھ عمران خان صاحب کیا کر رہے تھے وہ اپنی. اور یہ بات دیکھیں آج ہوئی ہے، لیکن عمران خان کے بارے میں یہ بات جو ہے وہ ریحام خان 4 سال پہلے لکھ چکی ہے. لیکن یہاں پہ عمران خان صاحب ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ان کی بیوی بڑی پارسا ہے، ان کی بیوی 7 پردوں میں رہتی ہے، نقاب کرتی ہے، گھریلو خاتون ہے اور دوسری بناؤ سزار کرتی ہے. یہ بات انہوں نے مریم نواز کے بارے میں نہیں کی دوستو، یہ بات انہوں نے پاکستان کی ہر عورت کے بارے میں کی ہے جو گھر سے باہر جا کر سیاست کر رہی ہے، جو گھر سے باہر جا کر دفتر میں کام کر رہی ہے، جو گھر سے باہر جا کے فوج میں کام کر رہی ہے، پولیس میں کام کر رہی ہے، کسی بھی شعبے میں کام کر رہی ہے. وہ تمام خواتین غلط ہیں، اور عمران خان صاحب کی وہ بیوی جو اپنے دوتے پوتروں کو چھوڑ کر عمران خان کے ساتھ عدت کی مدت میں نکاح کر کے آئی ہیں وہ ٹھیک ہے. یہ بات ثابت کرنا چاہ رہے ہیں عمران خان صاحب. بڑی دکھ اور تکلیف والی عمران خان صاحب نے یہ بات کی ہے. میرے خیال میں عمران خان صاحب کو یہ گفتگو، وہ ایکچولی خبروں میں رہنا چاہتے ہیں، وہ کسی بھی طرح خبر چاہتے. اب دیکھیں جو بندہ خود یہ کہہ رہا ہے اپنے منہ سے ہاں میں ہوں پلے بوائے. اب پلے بوائے کون ہوتے ہیں پتا آپ کو؟ پلے بوائے وہ ہوتے ہیں جو ہوتے تو امیر ہیں، ان کے پاس پیسے ویسے ہوتے ہیں، یا پھر امیر عورتوں کے ساتھ وہ رنگ رلیاں مناتے ہیں، اور کبھی ایک کے ساتھ کبھی دوسرے کے ساتھ، کبھی کچھ کبھی کہاں کبھی نیچے کبھی اوپر. پلے بوائے یہ ہوتے ہیں. پلے بوائے خود فرما رہا ہے کہ میں پلے بوائے رہا ہوں، جو کرنا ہے کر لو. پلے بوائے کی بیوی جو ہے وہ پلے بوائے کے دوستوں کے ساتھ ٹیلی فون پر ان کو لو کرنے کے طریقے بتا رہی ہیں، بے وفائی کرنے کی سزا بتا رہی ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے والی ٹھیک ہے. جو بناؤ سنگار کرتی ہیں، جو گھر سے باہر جاتی ہیں، کام کرتی ہیں، بزنس کرتی ہیں، کسی دفتر میں جاتی ہیں، جلسے جلوس کرتی ہیں، وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ انسان واقعی پاگل ہو چکا ہے. اس انسان کا اب کچھ نہیں ہو سکتا. یہ 15 دن، مہینہ، 10 دن، 100 سال، 10 سال جب تک زندہ رہے گا اس کے پاگل پن کے دورے بڑھتے جائیں گے. اس کو وہ جو کرسی ہے نا، اس کو جو باجوہ صاحب دیکھیں ہمت اب بھی نہیں کر رہا. شیر کا بچہ اتنا ہے کہ ہمت اب بھی نہیں کرا. اب بتائے نا کہ باجوہ صاحب نے اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا کیا. بھئی آپ ڈائریکٹ باجوہ ڈائریکٹ کبھی جوید چوری کے کالم سے، کبھی کسی منصور علی خان کے ذریعے سے تمہیں ہر وہ چیز بتا رہا ہے، تمہاری اوقات بتا رہا ہے. آؤ سامنے کرو بات، دو جواب باجوے کو. باجے کو جواب نہیں دینا، مریم کا نام لے دینا. انتہائی غلیظ اور گندا انسان ہے عمران خان. اور مجھے نہیں پتا میں نے اس ویلوگ میں کیا کہا، میں نے کچھ نہیں لکھا، میرے پاس کوئی لکھائی نہیں، کوئی پڑھائی نہیں. میں نے جب سے کل سنا ہے میرا ٹائم نہیں تھا، میں بہت زیادہ مصروف تھا، بزی تھا، لیکن میں نے کہا کہ آج میں اس پہ ضرور بات کروں گا. اور آج کے رات کے پروگرام میں میں بس چھڑ دیو گلنا، آج رات کا پروگرام آپ لوگوں نے مس نہیں کرنا. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں. کوئی ایسی بات ہوئی ہے جو ناگوار گزری تو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں. لیکن یہ انسان انتہائی غلیظ اور گندا انسان ہے جو عورتوں کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کرتا ہے. یہی وجہ ہے، نہ ماں کے ساتھ رہا، نہ کسی بیوی کے ساتھ رہا، تو جس کے ساتھ رہ رہا ہے وہ دفع کرو. پر اپنا خیال رکھیں اور مجھے اجازت دیں. خدا حافظ.